किसका होगा? साहबा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, अफजल ईमान तो उन्हीं का हो सकता है जो एक अल्लाह के मुकर्रब मखलूक मलाइका हैं। फरमाया उनका ईमान ऐसा क्यों ना हो, और उनका ऐसा ईमान होना क्या कमाल है? उनका ईमान ऐसा होना ही चाहिए क्योंकि वो सारा गैबी निजाम देख रहे हैं। साहबा ने सोचकर अर्ज किया कि फिर तो ऐसा ईमान अंबिया अलैहिस्सलाम का हो सकता है। आपने फरमाया अंबिया अलैहिस्सलाम का ईमान ऐसा क्यों ना हो, अंबिया का ईमान ऐसा क्यों ना हो कि उन पर वही आती है, उनके पास मलाइका आते हैं, जिब्राइल वही लेकर आते हैं। फिर बाद अंबिया अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाया गया, सारा निजाम उन्होंने देखा। इदरीस अलैहिस्सलाम ने आसमानों की सैर की है, हुज़ूर अकरम ने आसमानों की सैर की है। आपने फरमाया कि अंबिया का ईमान ऐसे क्यों ना हो, क्या कमाल है इसमें? उन्होंने सारा गैबी निजाम देखा है। सहाबा ने अर्ज किया कि फिर तो आपके बाद हम रह गए। सहाबा का ईमान ऐसा होना चाहिए। फरमाया क्यों? सहाबा का ईमान ऐसा क्यों ना हो? वही को नाजिल होते हुए देख रहे हैं, फरिश्तों का नुज़ूल देख रहे हैं ग़ज़वात में, और फिर मैं तुम्हारे दरमियान में हूं। आपने फरमाया मैं तुम्हारे दरमियान में हूं। तुम मुसलसल देख रहे हो आसमान से वही भी आते हुए, मुसलसल देख रहे हो आसमान से गैबी मददों के आते हुए, तुम्हारा ईमान ऐसा क्यों ना हो? जी हाँ, देखो सोचने की बात है। मलाइका का ईमान, अंबिया का ईमान, सहाबा का ईमान, इन सब के ईमान के बाद आपने फरमाया कि सबसे अफजल ईमान उन लोगों का है जो मेरे बाद आएंगे दुनिया में और मुझे बगैर देखे सिर्फ कुरान हदीस को देखकर मेरे दीन में दाखिल होंगे, मुझ पर ईमान लाएंगे। जिन्होंने ना मुझे देखा है, ना उन्होंने गैबी मददें और मौजज़ात देखे हैं, अफजल तरीन ईमान उनका होगा। अल्लाहु अकबर। फिर भी मुसलमान ईमान से गाफिल है। लिखा है उलमा ने कि ईमान सहाबा के बाद आने वाले, सहाबा के बाद ईमान में आने वाले मुसलमानों का ईमान वो अफजल तरीन ईमान है, क्योंकि ये तीनों किस्में गैब के निजाम को देखकर ईमान लाई हैं। इसलिए मैंने अर्ज किया कि सबसे बड़ी दौलत ईमान है, और ईमान में ईमान बिल गैब असल है। ईमान बिल गैब असल है जिसमें मुशाहदात, तजुर्बात, ज़ाहिरी तमाम निज़ाम कायनात, इसका इनकार किए बगैर खुदा की कसम ईमान का जर्रा भी दिल में नहीं आता है। ये एक मुसल्लम बात है कि निज़ाम कायनात का, ज़ाहिरी पूरे निज़ाम का, मुशाहदात का इनकार किया करना पड़ेगा, तब ईमान दिल में दाखिल होगा। अगर का निज़ाम कायनात को असल समझता है तो ईमान की हकीकत तक कभी, ईमान की हकीकत क्या है, ईमान की इब्तिदा तक भी कभी रसाई नहीं होगी कि ईमान बिल गैब असल है। इसलिए अंबिया अलैहिस्सलाम का सबसे पहला काम यह हुआ कि उन्होंने आकर जितनी भी शक्लें थी कायनात की, और जितनी भी शक्लें इन्होंने खुद बनाई थी, इन शक्लों पर अपने निजाम और अपने मसाइल को तकसीम करके, ये शक्ल है रिज़्क़ देने वाली, ये शक्ल है औलाद देने वाली, ये शक्ल है बारिश देने वाली, ये शक्ल है सेहत देने वाली, इन सारी शक्लों का इनकार किया कुदरत के मुकाबले में। ला इलाहा में सबसे पहले अल्लाह के हर गैर की नफी है। सबसे पहले अल्लाह के हर गैर की नफी है, और इस नफी का मतलब सिर्फ इनकार करना नहीं, कर देना नहीं है, बल्कि इस नफी का मकसद, इस नफी का असल मतलब यह है
کہ تم ان شکلوں سے کوئی امید ہی مت رکھنا، ان سے امید کی بھی نفی کرو۔ یہ کہنا نہیں یہ خدا نہیں ہے، کہ یہ خدا نہیں ہے تو تمہیں اس سے امید کیوں ہے؟ یہ خدا نہیں ہے تو اس سے امید کیوں ہے؟ میں نے عرض کیا کہ سب سے پہلا کام انبیاء علیہ السلام کا یہ ہے کہ وہ آ کر اپنی قوم کو ایمان بالغیب سکھلاتے ہیں، اور ایمان بالغیب ہی اصل ہے۔ لکھا ہے علماء نے کہ جس چیز کی تصدیق دے کر کی جائے اس کو ایمان نہیں کہتے، اس کو ایمان نہیں کہتے، اس کی تصدیق دے کر کی جائے۔ ایمان بالغیب اصل ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے یقین کو کائنات کے ظاہری نظام سے ہٹایا تھا، صحابہ کے یقین کو کائنات کے ظاہری نظام سے ہٹایا تھا۔ انہوں نے اپنے کائنات میں پیش آنے والے تغیرات کو، کائنات میں پیش آنے والے تغیرات کو کائنات سے جوڑنے پر کفر سے ڈرایا تھا۔ میری بات بہت توجہ چاہتی ہے کہ نظام کائنات کو کائنات سے مت جوڑنا، نظام کائنات کو براہ راست خالق کائنات سے جوڑنا۔ اگر تم نے کائنات کے نظام کو کائنات سے جوڑا تو دہریت میں پڑو گے، اس لیے کہ دہریت کہتے ہی اس کو ہیں کہ نظام کائنات کا نظام کائنات سے چل رہا ہے، یعنی زمانہ زمانے کو چلا رہا ہے۔ دہریت اسی کا نام ہے، دہریت اسی کا نام ہے کہ نظام کائنات کائنات سے چلتا ہے۔ نہیں، نظام کائنات خالق کائنات سے چلتا ہے۔ خدا کی قسم، جتنے منتظر اسرافیل سور پھونکنے میں اللہ کی طرف پیشانی لگائے ہوئے، نظر جمائے ہوئے اللہ کے امر کے منتظر ہیں، جتنا انتظار ان کا ہے اللہ کے امر میں سور پھونکنے سارے عالم کو تباہ کرنے کے لیے، خدا کی قسم اتنا ہی منتظر ایک درخت کا پتا سوکھ کر درخت سے گرنے میں اللہ کے امر کا منتظر ہے۔ جی ہاں، اس پر ایمان لانا ہوگا تاکہ اس درمیان کی جتنی شکلیں ہیں، اسرافیل کے سور پھونکنے سے لے کر اس پتے کے گرنے تک، اور جبرائیل کے حجم اور ان کے قد و قامت اور ان کے پھیلاؤ سے لے کر ان کے طول و عرض سے لے کر ایک چونٹی تک جتنی شکلیں ان کے درمیان میں ہیں، ان ساری شکلوں کا اسی طرح انکار کرنا پڑے گا کہ کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ اللہ کو بولنا سب سے بڑی عبادت ہے، اللہ کو بولنا ذکر ہے۔ اس زمانے میں لوگ صرف تسبیح پڑھنے کو ذکر سمجھتے ہیں، میری بات توجہ چاہتی ہے بہت۔ اس زمانے میں لوگ صرف تسبیح پڑھنے کو ذکر سمجھتے ہیں، نہیں، بلکہ نبی کو جو ذکر کا حکم ہے، نبی کو جو ذکر کا حکم ہے اس میں نبی کو اس کا حکم ہے کہ آپ کھڑے ہوئیے اور آپ اللہ کی بڑائی کو اور اس کی کبریائی کو ان تمام شکلوں کے مقابلے میں بڑا بیان کیجئے۔ آپ سے اور انبیاء سابقین سے جو کفر کی لڑائی ہے وہ ذکر پر نہیں ہے، وہ ذکر پر نہیں ہے۔